खबरनामे हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हूं तफसील। वादी कशीर मज यति ईडी ते NIA तरफ मुख्तलिफ मामलन हवाले कार्रवाई करने तब आज ईडी तरफ श्रीनगर किस राजबाग इलाकस मज कार्रवाई अंजाम दिन आमत यथ दौरान PDP लीडर तो साबिक MLA अंजुमन फाजली संदिस घरस पे ईडी तरफ छाप त्रावन आव ये जन कईयान दोमेन जायन पे ईडी तरफ कार्रवाई अंजाम दिन खबर मौसूल सपजम। यह कत बावन लायक ये अक तरफ NIA तो ईडी तरफ कार्रवाई जारी तब PDP NC कांग्रेस दोमो हिजब इत्तफाक जमातों तरफ यमन कार्रवाइन हज मजम्मत करान वन आमुत यम कार्रवाई सियासी इंतकाम गिरी हुंद हिस्स। वादी कशीर अंदर ईडी कार्रवाई तो मजीद तफसीलात फराहम करने बाबत श्रीनगर पे बराह रास्त सन साथी सईद तजमुल वनकन मौजूद। सईद तजमुल खबरनामस मज तुंद खैर मकदम तो यस खबर वन क्या काल ब्रो ब्रो कुन आई कि ईडी तरफ बे अक फिर श्रीनगरस अंदर वादी कशीर अंदर कार्रवाई शुरू करने आम तो यथ दौरान अंजुमन फाजली यस PDP लीडर तो साबिक MLA तिहंदिस घरस पे छाप त्रावन आमुत क्या ताज़ा तरीन तफसीलात अमे हवाले तह निश। साहिल साहब सठा शुक्रिया दोपहर किस यथ खबरनामस मज पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी हज खातून लीडर साबिक कॉर्पोरेटर तम पतन जनाब मोहतरमो यम साथ सियासत में कदम थो तो वुमेन्स रिजर्वेशन सीटस तहत करीम नामिनेट पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी तो तम पत बने विधायक यानी MLA बने राजबाग मिराकल पे इथे कन जन प्रिया सेठी जम पे बने अम पतन रोद वक्त गसा तो वन आज एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट पन छापामार कार्रवाई सठा तेज तो छापामार कार्रवाई दौरान आए साबिक MLA संदिस घरस पे वाक़ कुरसू राजबाग मज काफी वक्त तामत तलाशी कार्रवाई आगाज करना तो दमा अमा पोज अत कार्रवाई मज अहम दस्तावेजात एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट पन्निस तहवीलस मज नियमित यह सू एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट जिसमें डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला संद जम्मू कश्मीर क्रिकेट एसोसिएशन के तम स्कैमुक या तम इल्जाम मुबैन एलिगेशन हूं तहकीकात वनकस करान यह जानित क्या अत मुतलिक दी कह पत वन प्रेसिडेंट महबूबा मुफ्ती सो दी 5 बजे पन्निस सरकारी मकानस यानी पार्क पे प्रेस कॉन्फ्रेंस में बसान सह मा कर अत मुतलिक तस्किर तो यह कमन दायरन मज आव त्रावन छापमारी क्या मुद्दा मकसद क्या वो कोर ईडीएन पन्निस प्रेस रिलीज मज अमुक तस्किर तजमुल साहब अगर कत करो यमन ईडी या NIA कार्रवाइन हवाल सियासी जमातन चाहे PDP नेशनल कॉन्फ्रेंस कांग्रेस या दोमे हिजब इख्तिलाफ जमात तिमो तरफ यमन कार्रवाइन हज मजम्मत करान वन यह हसा सियासी इंतकाम गिरी मगर अगर अवामी हलकन हज कत करो कया अवामी हलकों तरफ वन यदवे ईडी या NIA तरफ यमन सियासी लीडरन खिलाफ कार्रवाई करने तेल रूज पतमन 2 वरियन जम्मू कशीर अंदर भारतीय जनता पार्टी ते सरकार का हिस्सा क्या तिमो लीडरों तरफ तिस कम करना आमत यथ खिलाफ ईडी या NIA तरफ कार्रवाई करनी सिर्फ 9 लीडरों तरफ कार्रवाई यम काम करना आम कार्रवाई यमन खिलाफ करने BJP जम्मू कश्मीर लीडरशिप सो केसन खोलन वकालत कर चूंकि मे कर कल ब्रो BJP कन लीडरन पे टेलीफोन पे कत छापमारी तमो कोर सठा इनकार तमो वो यह छापमारी चाहे CBI करा NIA करा या ईडी करा एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट यह आजाद क्रेडिबल इदारा अत मज हे इंटरफियर कर मगर कह दो ब्रो अगर तुम इंटरव्यूस वुचमुत सैयद अल्ताफ बुखारी सबन तमो कोर इंटरव्यूस मजन जे जम्मू कश्मीर मज मह करू बेगुनाह लुक तंग तो यमिस सह वास्ते सू करू तंग तो तमो वो बह कर प्राइम मिनिस्टर्स कर तमो अपील तथ प्रोग्रामस मज इत गि छापमारी यपर तुपर वन वक्त कि करो क्या कंट्रीब्यूट जम्मू कश्मीर मुश्किलात मज पत्मो तकरीबन 40-50 वरियो मज हेन आमुत तो अम पतन अजुक छापमारी अत मतलब मे बासान कह कल पत कर मुफ्ती प्रेस कॉन्फ्रेंस 5 बजे शुरू तम कर जिक्र मगर अम ब्रो NIA या ईडी कार्रवाई जम्मू कश्मीर मज तथ मज वो भारतीय जनता पार्टी यम साथ PDP नश पन पान अलग थलग कोर तो तम पत हुकूमत गिरव तत पे वो छापमारी तम पतन वो कौमी तहकीकाती ब्यूरो NIA छापमारी करा क्या सोन जम्मू कश्मीर पुलिस यीज क्रेडिबिलिटी यीज अथॉरिटी
یہ دستاویزات تم سوشل پولیسنگ زانا کہیں تم کرائم پولیسنگ زانا کہیں مے باسان ان پہ کمیونٹی پولیسنگ خاطر جموں کشمیر پولیسس یہ دن ام برو سات وہ ای ڈی چھاپہ ترو انجم فاضل سندس گھرس پہ سابق ایم ایل اے پی ڈی پی سندس تیل کیا تھامت معاملہ یتھ معاملس متعلق تم تحقیقات کران تو دستاویزات نمت پنس نش تم بزنس متعلق تم اثاثس متعلق تم سیاسی طور یہ کیا معاملہ مے باسان سہ گژھِ کینٛہہ پتہٕ کلیئر تجمل صاحب تہذ سٹھا شکریہ تھی روٗدوٕ خبرنامس منٛز اسہِ سۭتۍ یِم ٲسۍ سرینگرٕ پٮ۪ٹھ سید تجمل یِم زن تفصیلات فراہم کران ٲسۍ ای ڈی چہِ کاروٲیی حوالہٕ تہٕ یِمو زن ووٚن زِ اگر انجمن فاضلہِ سٕنٛدِس گرس پٮ۪ٹھ ییٚتہِ ای ڈی طرفہٕ چھاپہٕ ترٛاونہٕ آو تتہِ چھِ ای ڈی طرفہٕ کینٛہہ اہم دستاویزات تہِ ضبط کرنہٕ آمٕتۍ یعنی پننِس تحویلس منٛز نِنہٕ آمٕتۍ تہٕ یوٚدوے نہٕ دستاویزن حوالہٕ تازٕ تریٖن تفصیلات معلوم سپز کہ دستاویزات کت متعلق بزنسس متعلق پراپرٹی متعلق کت متعلق تاہم ون پی ڈی پی صدر محبوبہ مفتی کر وین کی کال پتہ سرینگرس اندر پریس کانفرنس ممکن پریس کانفرنس دوران ہن کتن ہز تہ ذکر سپدت جموں کشمیر مز یہ ڈی ڈی سی انتخابن ہندس نتائج رات برو کن آئی تو زینن والو امیدواروں تو تہندو حامیو طرف جشن کرنا آو تتہ نتائج برو کن ین پتہ سیاسی بیان بازی تہ برو کن آمز سرینگرس مز آز نیشنل کانفرنس صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ ورکرن خطاب کران وونمت یم سیاسی جماعت نیشنل کانفرنس پارٹی ہز نقطہ چینی کران تمن سیاسی جماعتن آج لوکو طرف پنہ ووٹک استعمال کرت جواب دن آمت خداین دتنو اخ موقع اس الیکشن گاو ات من لوگ پتہ کتھ کھڑا سانہ کم کمزوری یہ تم سن محبت آزمائشی اللہ تعالیٰ آزمائش سوزان بندس امہ خاطر وچھنے خاطر تم سن ایمان صحیح کن نہ کھوچن گھس سہ آزمائش تہ وزن کوشش کران وزن خاطر کہ ہیا میانس طرف پکو میانہ وتہ پہ پکو اس لیے تم آزمائش مبارک اگر تم آزمائش سوزی ہن فاروق عبداللہ تہ پرِ ہن قرآن کریم تو تمیک تفسیر یت پہ یت کن میں آز تان پرمت جیلن من روزت تمن بندشن من روزت یل نو اسلام نون ہتن ورین ہند زیادہ روز قومس ون خدا سند کیا ون بدلو پن وت بدلو یل نہ بدلے ون خدا یہ قوم بس نو پرواہ بناؤ آو ہم ونان یت بنجر زمینس من آب کپور یہ ناو کپور پکہ یہ سوری اخ تماشا ناو تمس اتھ دن یمس تو پتہ ناو بناون کت بناون ناو دپن کھٲلِو تم سٲری یم مے پتہ ایمان تھاوان میرے کھٲلِن تم سن زنان تو نیچی ونس مانان نیچوس ون دپنس نیچوا ہرا پاک کن خدایس کن دپنس یہ تیت آب تم کھس یتھ بالس اوت کوت واتہ آب دپنس نا اوت تہ واتہ آب آسمان پہ ترون تیت باران زمین من کوڑن تیوت آب سمندر بنو تم پتہ یل ناو چل یہ اوسس نہ پتہ یہ کوت گژھِ وونم تمس دپس خداین مے چھ یہ ناو چٲنِس ناوس پٮ۪ٹھ ترٛٲومٕژ پکنٲیزن ساحلس کُنتھ یِتھے پٲٹھۍ چھُسو تۄہہِ ونان
تو چھو تک نائب منز یہ تھی اللہ تعالیٰ اس پر بروس تھیو آج اتنا اللہ تعالیٰ ہم تو ایک کامیابی یہ تہن نیت صحیح اس یتس کالس تہن نیت صحیح آس کہ اس غریب تلن تھوٚد تم سن عزت چھ بحال کرو یہ نہیں کہ پگہ کرسی پر بہن مجھے عیش اچرت کریں بلکہ مجھے عوام تلن سوسن جنوب یتیک لداخک سوسن مسلمان سکھ عیسائی بود یہ چھو مجھے من پنن حق دیو اس من نش نمت چھوک یہ تھزو یاد فاروق عبداللہ روز یا نہ روز اللہ تعالیٰ دیا تہندے نائے دار اس کے کانسی یقین آسی اس لیے ساری خود بڑ کت پنن ایمان صحیح کرن بیعت جماعت سۭتۍ وفا کرن واریاہ لٹ یم چھِ سمجھان فاروق عبداللہ جھکایہِ پنن کل بہٕ جھکاو صرف پننس پروردگارس نش کل بیٚیہِ کٲنٛسہِ نش میون محبوب چھُ صرف ژٕ میون محبوب چھُنہٕ بیٚیہِ کانٛہہ کھوژناون اسہِ ڈرناون اسہِ یم زانن نہٕ فاروق عبداللہس بہٕ چھُس شیرِ کشمیٖرس منٛز پارٹی نائب صدر عمر عبداللہ ات موقع پہ وونمت نیشنل کانفرنس پارٹی خلاف اس اخ ماحول بناونچ کوشش کرنے آمت سا کوشش تمہ سات ناکام سپزم یل لوکو طرف پارٹی امیدوارن ہندس حقس مز پنہ ووٹک استعمال کرت پارٹی امیدوارن ہز کامیابی یقینی بنو. ہمیں مر مٹانے کی طاقت صرف اور صرف پہلے اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے اور پھر اس کے بعد یہاں کے عوام کے ہاتھ میں ہے. کریے اپنی سازشیں، کریے اپنا پروپیگنڈا، بتائیے لوگوں کو، دنیا کو جھوٹ. کبھی نہ کبھی تو آپ کا جھوٹ جھوٹ ہی ثابت ہوگا انشاءاللہ. لیکن ہمیں بھی مان کے چلنا ہوگا کہ کچھ جگہوں میں جماعت میں کچھ بنیادی کمزوریاں ہیں. کچھ جگہوں میں جہاں ہم امید کر رہے تھے کہ ہم کامیاب ہوں گے، ہم وہاں سیٹ نہیں نکال پائے. چاہے اس میں کچھ ہمارا گھمنڈ ہو سکتا ہے، کچھ ہماری لاپرواہی ہو سکتی ہے، شاید کچھ جگہوں پہ ہم لوگوں سے تال میل بنانے میں ناکامیاب ہوئے. اب اس الیکشن کے بعد، کیونکہ اب اگلا الیکشن بہت دور ہوگا، جو اس الیکشن میں بی جے پی کی حالت خراب ہوئی، مجھے نہیں لگتا ہے وہ اب جلد بازی میں اسمبلی کا الیکشن کرائیں گے. حالانکہ افسوس، اگر وہ جمہوریت میں بھروسہ کرتے تو انہوں نے ابھی تک اسمبلی کا الیکشن کا بیوگل بجایا ہوتا. لیکن اس شکست کے بعد وہ شاید الیکشن کا بیوگل نہیں بجائیں گے. تو ہمارے پاس موقع ہے جماعت کو مضبوط کرنے کا، کیونکہ جماعت ہے تو سب کچھ ہے. اکیلے میں ہم کچھ نہیں ہیں. ہماری پہچان، ہمارا سارا کچھ اس جماعت اور اس جماعت کے جھنڈے کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اور میں اپنے طرف سے، اپنی تنظیم کی قیادت کے طرف سے، سینئر لیڈروں کے طرف سے جناب فاروق صاحب کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ اس الیکشن میں جہاں جہاں ہماری کمزوری سامنے آئی ہے، ہم دن رات ایک کر کے اس کمزوری کو دور کر کے اس جماعت کو دوبارہ اس مقام تک پہنچائیں گے جس مقام پر بابا قوم شیر کشمیر شیخ محمد عبداللہ صاحب نے اس جماعت کو فاروق عبداللہ صاحب کے حوالے کیا تھا. انشاءاللہ اس جماعت کو اس مضبوطی پر پہنچانے کا مشن اب ہم نے ہاتھ میں لے لیا ہے اور اس مشن میں ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے.
जम्मू में आज भारतीय जनता पार्टी तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस सांस कर आमुत यथ दौरान पार्टी लीडर अनुराग ठाकरन वोन भारतीय जनता पार्टी तरफ DDC इंतखाबन मज बार अक्सरियत सान कामयाबी हासिल करम यम पार्टी जम्मू कश्मीर में मजीद मजबूत सपज। भारतीय जनता पार्टी को जम्मू कश्मीर में सबसे ज्यादा सीटें मिली 75 और वोट शेयर भी सबसे ज्यादा मिला 38.74%। और अगर आप पूरी गुपकार गैंग को मिला लेंगे तो पूरी गुपकार गैंग का कुल मिलाकर वोट परसेंटेज केवल 32.96% बनता है। और अगर कुल वोट गिनेंगे तो भारतीय जनता पार्टी को कुल मिलाकर वोट मिले हैं 4,87,364 वोट केवल भारतीय जनता पार्टी को मिले, और एनसी, पीडीपी और कांग्रेस का वोट मिलाकर 4,77,000 बनता है, जो भारतीय जनता पार्टी के वोट से काफी कम है। ये अपने आप दिखाता है कि जम्मू कश्मीर की जनता ने नरेंद्र मोदी जी की नीतियों पर मुहर लगाई है। जम्मू कश्मीर की जनता ने नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में विश्वास किया है। जम्मू कश्मीर की जनता ने आतंकवाद, अलगाववाद को ना कही है और राष्ट्रवाद का रास्ता थामा है। जम्मू कश्मीर की जनता ने बम और बंदूक को मना किया है और बैलेट का साथ दिया है। भारतीय जनता पार्टी सीनियर लीडर राम माधवन DDC इंतखाबन हवाले कत करान वोनमुत नतज ब्रोह कुन इन साफ सपदमुत लूक भारतीय जनता पार्टी हिंदिस मंशूरस सहित इत्तेफाक करन। DDC इलेक्शंस के परिणाम आए हैं जम्मू कश्मीर में, वे भारत सरकार के नीतियों का जीत है। जम्मू कश्मीर एडमिनिस्ट्रेशन ने जो सफलतापूर्वक शांतिपूर्ण ढंग से चुनाव का निर्वहन किया उसका जीत है, और विशेषकर जम्मू कश्मीर जनता का ये बड़ा जीत है, क्योंकि जनता ने बढ़ चढ़कर इस चुनाव में हिस्सा लेकर देश की लोकतांत्रिक व्यवस्था और चुनावी प्रणाली पर अपना जो मुहर है वो लगाया है और हमारे संवैधानिक प्रक्रिया को स्वागत किया, स्वीकार किया है। भारतीय जनता पार्टी तर्जमान शाहनवाज हुसैन DDC इंतखाबन हवाले कत करान वोनमुत इंतखाबन मज लूकन हुंद बढ़ित तो बोलित हिस्स नुन जमहूरियत कामयाबी तो लूक जमहूरियत पे यकीन थवान। देखिए, DDC के पोल में जम्मू कश्मीर की आवाम का शुक्रिया अदा करता हूँ। जो जज्बा दिखाया है, जो जिस तरह से उन्होंने वोट किया है, जिस तरह से जमहूरियत को कामयाब किया है, जिस तरह से लोकतंत्र को मजबूत किया है, और जम्मू रीजन में बहुत अच्छा हमने परफॉर्म किया। और कश्मीर वैली में भी एक मजबूत किला 7 पार्टियों का बनाया था गुपकार गैंग ने, हमने उस किले को ध्वस्त किया है और हमने किले को ध्वस्त करके कश्मीर वैली में भी कमल खिला दिया है। आज कश्मीर वैली में हमारी 5-7 सीट ऐसी है जो हम 3 वोट, 10 वोट, 9 वोट, 22 वोट से हारे, और बहुत सी सीटों पर ये सारी पार्टियां मिलकर भारतीय जनता पार्टी से लड़ी। इनकी अकेले लड़ने की हिम्मत नहीं थी। जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी उम्मीदवार ये DDC इंतखाबन मज कुंजर टगमरगी मज कामयाबी हासिल कर तत पार्टी लीडरों तो कारकुनों तरफ जश्न मनावन आमुत यथ दौरान रवायती तरीकस मज पन्ने खुशी इजहार करना आव। यह जन कामयाब उम्मीदवार वोन तिज कोशिश रोज इलाक तमीर तरक्की यकीनी बनावन युद्ध जन लूकन बुथिन वल मुश्किल दूर करने यल। मैं सबसे पहले जिन्होंने हमें वोट दिए हैं उनका हम शुक्रिया, तहे दिल से हम उनके शुक्रगुजार हैं। जिन्होंने ना भी दिए हैं उनका भी हम शुक्रगुजार हैं। इंशाल्लाह हम सबों को मिलजुल के आगे बढ़ाएंगे, ये हमारी कोशिश होगी इंशाल्लाह। हमारा तो सबसे बड़ा फोकस है डेवलपमेंट के फील्ड में। इंशाल्लाह जो भी लोगों के डे टू डे मसाइल होंगे उस पर हम पूरा फोकस करेंगे। इलाके की तरक्की के लिए काम करेंगे, लोगों की खुशहाली के लिए काम करेंगे इंशाल्लाह। NC पार्टी हिंदो कारकुनों तो कामयाब उम्मीदवार सिंह तरफ आज कोकरनागस मज कामयाब सपदनस हवाले जश्न मनावन आमुत यथ दौरान खुशी हुंद इजहार करना आव। यह जन कामयाब उम्मीदवार सिंह तरफ वन आव तामीर तरक्की रोज तीन अवलिन तरजीहात में शामिल।
हम पहले से ही आपसे कह रहे थे कि आज लोग बिल्कुल कॉन्शियस है, आज लोगों को पता है कि आज सिर्फ वाहिद पार्टी नेशनल कॉन्फ्रेंस है जो लोगों के काम आएगी इंशाल्लाह, और लोगों ने ये प्रूव किया है कुकरनाग से भी और यहाँ से भी भारी अक्सरियत से हमें सपोर्ट किया है। हम कोशिश करेंगे, लोगों के पास जाएंगे और लोगों की अनंतनाग किस वेरनाग इलाकस मज ये आज़ाद उम्मीदवारन DDC इंतखाबन मज कामयाबी हासिल कर तत आज हामियों तरफ जश्न मनावना आमुत यथ दौरान रवायती अंदाज मज खुशी हूं इजहार करना आव ये जन उम्मीदवार सद तरफ वन आव ज लूकन हिंद मुश्किलात दूर कर रोज तहजन अवलिन तरजात में शामिल। हम लाडनू ब्लॉक इलाका दरंग लाडनू ब्लॉक से ये लोग आए हैं। प्रोटेस्ट की वजह ये है कि पिछले दिनों इलेक्शन हुआ था तो उसमें हम आज़ाद उम्मीदवार के तौर पे कंटेस्ट किया था, तो उसमें ये हुआ कि लोगों ने आवाम ने बदलाव की एक तारीख शुरू की। वहाँ पर बड़े पैमाने पर लोगों ने वोट दिया जिसमें 14,208 वोट वहाँ पर पोल हुआ। हामिन कुलगाम के लूकों तरफ आज महकमे PHS खिलाफ एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत यथ दौरान एहतजाज में शामिल लूक महकमस खिलाफ नारेबाजी करान। एहतजाज में शामिल लूकों तरफ वन आमुत यदवे इलाकस मज लूकन चनाब वसज तम हवाले कई फिर हुकामन जोन इलाकस कुन फिरना आव ताहम आज ताम कह कदम तुलना आमुत यम किन मुकामी लूकन सठा मुश्किल वतरन पेवान। मुकामी लूकों तरफ मंग करना आमुत इलाकस मज लूकन साफ चनाब फराम करने बापत गसन कदम तुलने इन युद्ध जन लूकन बुथिन वल मुश्किल दूर करने। स्कीम कुलगाम पे अत तुल नलकह फिटरो लगभग 5 गामन दुख आब सन स्कीम गई गबई तम उड़ायक पाइप अस आब आज बूद गई बिल्कुल आब आसनस रस जन चला बूथ कम सो चलो बेगोसल खेवन बेगोसल नसब गाम खेवन फैसिलिटी गामस आये सानी बाकन गामन दिख आमनिस कहीं आबई परेशान गमित है। एक पुरानी लाइन है, एक हमने रिसेंटली कमीशन की है लाइन, तो बदकिस्मती से कल परसों से ये दोनों लाइनें ब्लॉक हो गई, तो अभी हमने ये जो पुरानी लाइन है वो हमने रेस्टोर कर दी है, और जो नई लाइन जो रिसेंटली हमने कमीशन की थी वो भी इंशाल्लाह आज शाम तक रेस्टोर हो जाएगी। पुनवा कुलगामिस मज ये हाल मुबैना असमत दरी हिंदिस मामलस मज नौजवान कोर जाँ बहक सपज तत आज लूकों तरफ एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत यथ दौरान एहतजाज में शामिल लूक इंसाफ फराहम करने मंग करान। एहतजाज में शामिल लूकों तरफ मंग करना आमुत वाक़ मज मुलवस लूकन खिलाफ गई सख्त कार्रवाई अमन मज अमन इन युद्ध जन ब्रोह कुन ये वाक़ पेश इन। हमारा यहाँ इस एहतजाज का मकसद यही है कि हम अपील भी कर सकते हैं, रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं, एक तरीके का आप ये दबाव भी समझ दीजिए जो भी एजेंसीज है, इन्वेस्टिगेशन एजेंसी से लेके जुडिशरी तक, प्रोसिक्यूशन तक, कि इस केस में जो हमारे सामने अपरेंट है, क्योंकि आप मीडिया ट्रायल चला लीजिए या लोगों से कह लीजिए, लेकिन हमने जो हमारे सामने अपरेंट है, जो एक्यूज्ड है, उन्होंने ये किया है, और इस सिलसिले में हम खाली यही चाहते हैं कि उनको फांसी मिलनी चाहिए। तो नाजरीन, वोत खबरनामा दियो इजाजत, खुदा सवाल।